हेलो। जनाब। हेलो। हेलो। हाँ, अस्सलाम हाँ। वालेकुम। वस्सलामु अला मन इत्तबअल हुदा। कौन बोल रहा है? मैं जलालुद्दीन चिश्ती बोल रहा हूँ। अच्छा। उस दिन आप बात अधूरी रख कर चले गए, आप मुकम्मल बात नहीं किए। अरे फ्री हो क्या? अशरफ अली थानवी की इबारत का आपने जवाब नहीं दिया। अच्छा, एकदम फ्री हो क्या एकदम? आप फ्री हैं? हाँ, मैं अभी तो ज्यादा लंबी बात नहीं कर सकता हूँ, ज्यादा 10-15। नहीं, लंबी बात की जरूरत नहीं है, 15-20 मिनट आप बात कीजिए। आप हम्म। ये बताइए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत के आप कायल हैं? शफाअत के कायल क्यों नहीं है जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है तो? हदीस है? हम्म। तो फिर जब हदीस है तो शफाअत को आप बिल्कुल यकीनी मानते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी शफाअत फरमाएंगे। अरे तो यकीनी वो मानना या कायल होना है, सब एक ही चीज तो है, अब उसमें क्या हुआ, हाँ, दूसरी नहीं बात क्या ऐसे है? तो जन्नी हो सकता है, जन्नी हो या यकीनी हो, पहले कंफर्म कर लेता हूँ ताकि मुझे शक व शुबा ना रहे। अरे नहीं भाई, क्या बोल रहे हो आप? सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत के बगैर क्या होगा? कुछ होगा क्या? ये सब बातें मत पूछो, थोड़ा कुछ ऐसी बात नहीं नहीं, पूछो जो यही बात, मतलब मैं जब एकदम। आपकी किताब पढ़ता हूँ तो मुझे शक होता है, तो पूछना पड़ेगा ना। नहीं नहीं, अब ये तो बात पूछोगे तो मुझे खुद बुरा लग रहा है यार, आप कैसी बुरा बात लग कर रहे रहा है? हो? बहुत ज्यादा बुरा लग रहा है? हाँ, बहुत बुरा लग रहा है। तब देने वाला, सब सब कुछ देने वाला अल्लाह है। हम्म। हाँ। हम्म। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शफाअत के बगैर अल्लाह डायरेक्ट नहीं दे सकता क्या? फिर शफाअत की क्यों जरूरत है? अच्छा, ये पूछना चाह रहे थे? हाँ। तो जो शफाअत है वो भी अल्लाह ताला ने ही दिया है। शफाअत का जो अल्लाह ने, खुद अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शफाअत का हक दिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि अल्लाह ताला ने मुझे हक दिया है, मैं उसका इस्तेमाल करूंगा। हाँ। अब इसमें क्या बात हो गई? डायरेक्ट अल्लाह तो ये अल्लाह ताला ने ही दिया है। जैसे अच्छा कि तो अब सुनिए, थोड़ा सा मैं एक बात मेरी इसी पे याद आई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा क्यों? डायरेक्ट आप सल्लल्लाहु अल्लाह ताला अपने को मुसलमान क्यों नहीं बना देता? जी, बीच ये में भी भेजा आपका क्यों? कहना सही है। तब अब ये तो मतलब वही बात है कि ये सब जी। अल्लाह ताला की, खुद अल्लाह ताला ने चाहा तो हुआ। अल्लाह ताला ने ये सब चीजें मुतय्यन कर रखी हैं। अच्छा, एक आपकी किताब है तक़वियतुल ईमान, जी। उसके पेज नंबर 15। आप, उस दिन आपसे बात हुई थी लेकिन व्हाट्सअप, आपको व्हाट्सअप नंबर नहीं दिया आपका। इसी पे है ना? इसी पे भेजो। इसी नंबर पे व्हाट्सअप है? भेजो। तो आगे नंबर आप फिर कहाँ से हैं? रुकिए, थोड़ा सा तारुफ पूछ लें, मुझे याद नहीं आ रहा है आप कौन है। 2-4 दिन पहले आपसे बात हुई थी। आपने व्हाट्सएप पे पहले मैसेज किया था कि आपसे मुनाजरा करना है, तो फिर मैंने आपको कॉल किया था। तो अच्छा, वो इस्माइल, ग्रुप में आप शायद किसी ग्रुप में है क्या? पता नहीं किस ग्रुप से मैं आपने निकल नंबर गया हूँ, लिया अभी था। मेरे पास कोई ग्रुप नहीं है, मुझे ऐड किया था उस ग्रुप में। तो मतलब मैं मैसेज किया लेकिन कोई जवाब ही नहीं दे रहा था, उस टाइम पे मैं फ्री भी था। नहीं और नहीं, फिर आप लखनऊ में रहते हैं? हाँ हाँ, फिर उसके बाद मैंने पर्सनल भी मैसेज किया, तो शायद आपको पर्सनल आया होगा या ग्रुप पर्सनल में। में ही आपने मुझे मैसेज किया कि आपसे मुनाजरा करना है। तो फिर हम्म। मैंने आपको कॉल किया था, ईशा के बाद आपसे थोड़ी देर गुफ्तगू हुई थी। आप तो कहाँ से हैं ये बताइए? मैं आंध्र प्रदेश में रहता हूँ। हैं कहाँ से? मैं उड़ीसा का हूँ, आंध्र प्रदेश में रहता हूँ। अच्छा अच्छा, आपकी फरागत कहाँ से? आला हजरत के दरबार से, बरेली शरीफ। मदरसे से है? हाँ। अच्छा, पूरी पूरी पढ़ाई की आपने? जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, चलिए। हाँ चलो, बस हो गया। अब आगे क्या बोल रहे थे आप, वो अच्छा, बताइए। मैं ये बोल रहा था कि आपकी किताब है तक़वियतुल ईमान, उसके पेज जी। नंबर 15 पे लिखा हुआ है हम्म। कि कुफ़ार मक्का का शिर्क भी यही था कि वो अम्बिया अउलिया के मन्नतें मानते थे और उनसे, उनको सुपारिशी, हाजत रवा, मुश्किल कुशा मानते थे। जी। तो जो भी अम्बिया अउलिया के साथ ये मामला करेगा, हम्म। वो भी अबू जहल के बराबर मुशरिक होगा। उसके शिरक में और अबू जहल के शिरक में कोई फर्क नहीं रहेगा, वो भी अबू जहल के बराबर मुशरिक होगा।
تو آپ اگر نبی کی شفاعت کے قائل ہیں، شفاعت کو مانتے ہیں، میں اس عبارت کو پڑھ کے آپ کو سناتا ہوں تاکہ نہیں، میں سمجھ گیا ہوں، آپ کو میں بالکل سمجھ گیا ہوں آپ اچھی کو، طرح ذہن آپ نے نشین جو ہو کہا جائے ہے۔ عبارت میں کیا ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، تو پڑھ میں دیجیے۔ 1 منٹ میں پڑھ کے بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے، ٹھیک کیونکہ اس میں الفاظ بھی کمی بیشی ہوگی تو آپ بولیں گے جھوٹ بول دیا۔ میں اپنے کو پڑھتے رہیے اور بھیج دیجیے تاکہ میں بھی ادھر دیکھتا نہیں، رہوں۔ آپ واٹس ایپ پہ اگر میسج کریں گے، اس دن میسج کیے تھے نا آپ نے، ہاں ہاں، آپ کا نمبر میں نے سیو نہیں کیا لیکن میسج کیے تھے، تو وہ نمبر کہاں ہے ڈھونڈنا بہت مشکل ہے۔ آپ ایک بار میسج کیجئے، چلو ٹھیک ہے، آپ پڑھ دیجیے، اب دیکھتے آپ ہیں پھر صرف بات۔ ہیلو اگر لکھ کے مجھے تھوڑا بھیجیے۔ شک و شبہ ہوگا تو میں پھر واٹس ایپ پہ منگا لوں گا، ابھی پڑھ لیجیے ابھی ہاں، آپ اگر چاہتے ہیں تو ہیلو لکھ کے بھیج دیجئے، میں آپ کو بھیج دیتا ہوں ابھی۔ ہاں ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، پڑھیے آپ۔ پڑھتے رہتا ہوں جب تک آپ میسج بھی کرتے رہیے۔ ٹھیک، میرے پڑھنے پاس کے بھی بعد سیو آپ کو نہیں ہے نمبر، آپ پڑھیے۔ 1 منٹ نکال رہا ہوں۔ یہ ہے عبارت، میں نکال لیا، جی میں پڑھیے۔ آپ کو پڑھ کے بتا رہا ہوں۔ یہ عبارت ہے پیج نمبر 15، تقویت الایمان، آپ کے مشہور کتاب ہے، اس میں لکھا ہوا ہے کہ مشرک بھی بتوں کو خدا کی برابر نہیں مانتے تھے، نہیں جانتے تھے، بلکہ انہیں اسی کے بندے اور مخلوق سمجھتے تھے، اور یہ بھی جانتے تھے کہ ان میں خدائی طاقتیں نہیں ہیں۔ مشرکین یہ سب مانتے تھے، مگر انہیں پکارنا، ابھی شرک کیا کیا ہے یہ دیکھ لیجئے، جتنی باتیں آپ بتائی جائے گی یہ شرک بتائی جائے گی، ہاں، اور اس میں سے کسی ایک بات بھی کسی کے اندر پائی جائے گی وہ مشرک ہوگا، اور ابو جہل کے برابر مشرک ہوگا، یہ بھی بتایا جا رہا ہے۔ میں یہ عبارت پڑھ رہا ہوں۔ انہیں مخلوق ہی سمجھتے تھے اور انہیں جانتے تھے کہ ان میں خدائی طاقتیں نہیں ہیں، مگر انہیں پکارنا، ان کی منتیں ماننا، ان پر بھیٹ چڑھانا، اور انہیں وکیل اور سفارشی سمجھنا۔ وکیل، یہ ایک عمل پر ہمارا، باقی عمل تو ہم بھی صحیح نہیں سمجھتے، ہاں، یہ ایک عمل، ایک عقیدہ جو ہمارا سفارشی سمجھنا ہے، یہ سفارشی سمجھنا ہی ان کا شرک تھا۔ عبارت میں لکھا ہوا ہے کہ کفار مکہ کا شرک بھی یہی تھا کہ وہ اللہ کے بندوں کو وکیل اور سفارشی سمجھتے تھے، یہی ان کا شرک تھا۔ یہاں سے معلوم ہوا کہ جو کوئی کسی سے ایسا ہی برتاؤ کرے وہ اس کو بندہ اور مخلوق ہی سمجھتا ہو، وہ اور ابو جہل دونوں شرک میں برابر ہیں۔ تو ابھی اگر آپ سفارشی سمجھتے ہیں تو آپ ابو جہل کے برابر ہو گئے۔ آپ بتائیے، نہیں، کیسے حکم لگا دیا؟ پہلے تو میں آپ پہلے سمجھاتا ہوں، آپ میرے عبارت میسج آپ نے کیجئے، پڑھ دی، میرے آپ نے نمبر پہ عبارت میسج پڑھ کیجئے، دی، میں آپ ایک سمجھ بار گیا۔ پڑھ کے، ارے بھائی اب جب میرا تک آپ خود آنکھوں سے نہیں دیکھیں گے میں تب سمجھ تک گیا، آپ، نہیں میں آپ کی بات پہ مجھے بھروسہ ہے، آپ نے جو پڑھا میں اس پہ بھروسہ ہے، میں سمجھ گیا کہ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں اس میں، کہ اس میں لکھا ہے کہ وہ جو بتوں سے منتیں یہ سب مانتے تھے، یہ تو آپ بھی اس کو غلط مانتے ہو، ہاں ہے نا؟ جی، منتیں ماننا، یہ سب کرنا، حاجت روا ماننا، مشکل کشا ماننا، یہ سب آپ بھی نہیں سمجھتے ہو۔ بتوں سے نہیں، ہمیں انبیاء، اولیاء اکرام، انبیاء اکرام کو ہم بھی حاجت روا سمجھتے ہیں، مشکل کشا سمجھتے ہیں، ہاں اور ان کو ہم خدا نہیں مانتے، خدا کے ہاں دیے ہوئے سے ہم مانتے ہیں، اور ان ہاں کو وکیل اور سفارشی سمجھتے ہیں، ہاں۔ اور ہاں بھیٹ چڑھانا، اس میں ایک عمل بھیٹ چڑھانا بتایا گیا ہے، اور بھی دوسری کچھ عمل غیر شرعی جو بتایا گیا، ہمارے نزدیک بھی غیر شرعی ہیں، ان ہاں، اعمال کے بارے میں بات نہیں ہو رہی ہے، آپ کو بات یہاں پر مشکل، صرف، مطلب آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں جیسے، کیونکہ آپ نے شروع میں شفاعت کا کہا کہ شفاعت کا ہاں جو ہے، اور پھر یہاں سفارش کا لفظ آیا، تو یہ تو مطلب مجھ سے مطلب آپ یہ کہیں گے کہ ابھی تو آپ نے کہا کہ نہیں آپ تو مانتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت حق ہے ان کو، یہ سب، ہاں اور پھر یہاں یہ کہہ دیا، تو اب یہ تو مطلب الگ بات ہو رہی ہے، یہ کہنا چاہ رہے ہیں نا آپ؟ جی، ہاں تو اب میں سمجھ گیا نا، اب آپ کی بات جو کہنا چاہ رہے ہو میں سمجھ گیا نا۔ ہاں سمجھ گئے، آپ سمجھ ہاں گئے، تو اب میں سنو، یہ جو پہلی بات تو جو میں آج کل سن رہا ہوں عام طور سے جس سے بھی بات کرتا ہوں، تو وہ کوئی ایسی بات نہیں کرتا ہے جو مطلب اختلاف والی ہو، بس عام طور پہ کہاں بات آ جاتی ہے، یہ دو چار جو بڑے علماء ہیں ان کی کچھ کتابیں، ان کی عبارت کی اور لے کے ہی زیادہ اختلاف بچا ہے، مجھے ایسا لگتا ہے، کیونکہ آج کل یہ سب چیزیں جو
یہ جیسے چڑھاوا چڑھانا، آپ بھی کہہ رہے ہیں بھیٹ چڑھانا، چڑھاوا چڑھانا، یہ ساری چیزیں یہ تو مطلب شروع سے غلط کہا جا رہا ہے، لیکن آپ بھی آج کل اس کو غلط مان رہے ہیں۔ اور یہ ڈھول تاشے گاجے باجے، یہ قوالی جو یہ مزاروں پہ ہوتی ہیں، یہ ساری چیزیں ہر آدمی غلط سمجھتا ہے اس کو، جی ہوتی ہیں، اب نہیں روک پاتا ہے وہ الگ چیز ہے، لیکن آدمی اگر پڑھا لکھا ہے تو وہ سمجھے گا کہ یہ سب غلط ہو رہا ہے، یہ شریعت نہیں ہے۔ جی تو یہ ساری چیزوں میں اب اختلاف نہیں بچا، اختلاف کہاں بچا ہے؟ علماء کی عبارت میں۔ اور ہوں علماء کی جو عبارت ہوتی ہیں، میں یہ آپ نے ایک نہیں، میں کم سے کم 10-12 اس سے پہلے بھی ابھی 2-4 دن کے اندر یہی اسکرین شاٹ اسی طرح کی عبارتیں، ایسا نہیں کہہ رہا ہوں آپ نے غلط پڑھا، یہی لے کے آتے ہیں۔ اور اس میں غلط کیا ہو جاتا ہے؟ اس میں یہ ہو جاتا ہے جیسے آپ نے بولا سفارشی، یا ہوں آپ کی بات پہ آ جاتا ہوں پھر دوسری چلا جاؤں گا، ایک لمبی بات ہو جائے گی۔ جی سفارشی سمجھنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کب کریں گے، یعنی شفاعت کب کریں گے؟ دنیا میں بھی سفارش کیے ہیں، جیسا کہ ایک صحابی آئے، یا رسول اللہ مجھ سے گناہ ہو گیا ہے، ہوں، یا مجھ سے میری روزے کی حالت میں نے بیوی سے صحبت کر دیا، جی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جاؤ پھر کفارہ ادا کرو، 60 روزہ رکھو۔ جی تو جی وہ صحابی نے فرمایا کہ یا رسول اللہ ایک روزہ رکھ کے تو یہ حال ہوئی، روزہ رکھ کر جو ہے میں نے روزہ صبر نہیں کر سکا، اب 60 ہوں روزہ رکھنے کی تو میرے اندر طاقت نہیں ہے۔ ہوں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 60 مسکین کو کھانا کھلاؤ، ہوں تو اس کے وہ بھی عذر کر دیا۔ پھر اس کے بعد پھر فرمایا کہ اتنے میں اس سے جو ہے جب گفتگو چل رہی تھی، کچھ کھجوریں ایک صحابی لے کر آئے، آ کر فرمایا کہ یا رسول اللہ یہ کھجور صدقہ ہے، تو رکھ کے چلے گئے۔ اس کے بعد وہ صحابی جو روزہ رکھ کر بیوی سے صحبت کیا تھا، جی ان صحابی کو بلا کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم یہ کھجور لے جا کر کسی غربا میں، مدینہ شریف میں ہاں مجھے غریبوں وہ میں، حدیث پتہ ہے، آپ خلاصہ پتہ کر ہاں دو۔ ہاں خلاصہ یہ خلاصہ۔ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے کفارہ بھی معاف فرما دیا، ہوں اور اس کے وہ کھجور بھی دے دیا کہ لے جاؤ تم اپنے ہی بچوں کو۔ اس نے، اس صحابی نے کہا کہ یا رسول اللہ مدینہ شریف میں مجھ سے زیادہ غریب اور کوئی نہیں ہے، ہاں ہاں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور دے دیا، ٹھیک ہے مسکرائے اور دے دیے۔ تو ٹھیک ہے۔ یہاں تک کہ دنیا میں بھی حاجت روائی، مشکل کشائی اور سفارشی، اور نہیں خود نہیں، اللہ دوسری تعالیٰ چیزوں قرآن پہ میں مت جاؤ، فرمایا، دوسری چیزوں پہ بعد میں بات کر لیں، سفارش پہ صرف بات چل رہی ہے ہاں آپ کی۔ تو قرآن میں بھی اللہ شفاعت، تعالیٰ نے سورہ نساء کی آیت میں اللہ فرماتا ہے وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذ ظَّلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَحِيمًا۔ اس آیات کی تفسیر میں، تفسیر ساوی میں ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مزار شریف کے پاس، روضہ شریف کے پاس کھڑے تھے، 3 دن کے بعد، وفات شریف کے 3 دن کے بعد ایک دیہاتی شخص آیا، آ کر کہا کہ یا رسول اللہ، اللہ نے گڑ گڑا کر اللہ کے رسول کے روضہ شریف کے پاس آ کر کہا کہ یا رسول اللہ، اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ اگر تم گناہ کرو رکیے رکیے میرے رکیے، یہ دوسری بات ہو گئی۔ تو آپ نے سفارش گناہ کر کے، یہ ایک وہ دوسری ایک بات دلیل نہیں، دے دی نا، پہلے اس پہ بات کر لیتے ہیں، پھر یہ کہاں کہاں میں بات نہیں کروں گا، نہیں، لمبی اسی بات کو ہو رہی میں سمجھا کے 1-2 منٹ سنیے نہیں۔ دو۔ وہ آپ، میں یہ کہہ رہا ہوں، آپ نے ایک بات بول دیا کہ وہ کیا بولتے ہیں، وہ وہی جس کفارے والی بات ہو گئی ہے، یہ آپ نے دلیل دی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات سے مطلب ثابت ہوتا ہے کہ دنیا میں بھی آپ کر سکتے ہیں نا۔ دنیا میں بھی کیے اور وفات کے ہاں بعد بھی کیے اور وہ تو، میدان محشر میں بھی کریں گے۔ ہاں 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 وہ تو ہے۔ ہاں تو مطلب میرے جو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ابھی جو میں نے جیسے آپ سے سوال پوچھا کہ شفاعت، ہاں شفاعت جی جو شفاعت ہے وہ اللہ رب العزت نے حق دیا، جو شفاعت ہو مقام محمود قرآن میں، وہ اپنا اذان کی دعا میں پڑھتے ہیں، اپن ہاں اذان کے بعد کی دعا میں، جی ورزقنا شفاعت ہو یوم القیامہ۔ ہوں تو یوم القیامہ کے اندر جو شفاعت ہے، اب دوسری چیز یہاں پہ آپ دیکھو غلط کہاں ہو رہے ہو، آپ بیچ میں مت بولنا، بس اگر میں پوچھوں تو بول دینا، بس 1 منٹ لوں گا۔ ہاں ہاں یہ جو آپ نے بات کیا ہے، یہ جو مسئلہ بتایا ہے جی کہ وہ ان کو کفارہ والا مسئلہ ہو گیا، ہوں تو یہ جو ہے ہمارا جو ہم ابھی جو بات کر رہے ہیں جس ٹاپک پہ، وہ عقائد ہے، جی اور یہ جو ہے یہ مسائل ہیں، اور یہیں پہ آ کے آپ لوگوں سے یہی غلطی ہوتی ہے، کیونکہ عقائد کو مسائل میں فٹ کیا، مسائل کو عقائد میں فٹ کیا،
مسائل کے اندر، مسائل جو ہوتے ہیں اس کے اندر تو مجتہد کو بھی اجتہاد کرنے کی گنجائش ہوتی ہے قرآن و حدیث کی روشنی میں۔ اور یہ جو مسئلہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حاجت مشکل شفاعت والی بات چل رہی ہے ابھی کہ شافع ان کو شفاعت کا حق حاصل ہے کہ نہیں ہے، یہ ایک عقیدہ ہے ہر مسلمان کا کہ انہیں عقیدہ، اور یہ جو مسئلہ آپ بتا رہے ہیں یہ تو مسائل ہیں، یہ دونوں مطلب الگ الگ ڈائریکشن ہے، تو اس سے اس کو ثابت آپ نہیں کر سکتے، الگ چیز ہو گئی ہے۔ اس میں تو بہت سے علماء کے اندر اسی طرح اگر مسائل کی کیٹیگری میں آپ جائیں گے تو چاروں امام الگ الگ جاتے ہیں بہت سی جگہ، ایک ہی چیز کے بارے میں کئی لوگ بولتے ہیں ٹھیک ہے روزہ اس سے ٹوٹ جاتا ہے، کوئی تو روزہ اس سے نہیں ٹوٹتا، کوئی بولتا ہے ایسا ہو جاتا، تو یہ تو مسائل ہے نا، اب اس سے اس کو نہیں ثابت کر سکتے ہو، یہ بات آپ کی کنفرم ہو گئی۔ اب دوسری دلیل دینا چاہتے ہو تو دو، یا اسی پہ کچھ بات کرنا چاہتے ہو تو بولو، کیونکہ یہ تو آپ جو دلیل دیے ہو مسائل کون سی یہ چیز اس کو سے فٹ مسائل نہیں ہو بتا رہی۔ کے آپ رد کر رہے ہیں؟ کون سی چیز کو؟ نہیں، یہ جو مسئلہ ہے، یہ جو آپ بولتے ہو دنیا کفارہ کے یعنی اندر روزے کی حالت میں جو ہم بستری کرے اس کے لیے کفارہ لازم ہے۔ یہ اللہ کے مسئلہ نبی ہے۔ صلی اللہ علیہ وسلم نے کفارہ بتایا، یہاں تک تو مسئلہ بتا دیا۔ آپ یہاں مسئلہ تک محدود نہیں ہے، آپ کوئی بھی مولانا، آپ مولانا ہے، لکھنؤ میں رہتے ہیں، آپ کے کوئی مقتدی آ کر آپ سے کہے کہ یا اے مولانا صاحب میں ایسا ایسا کیا، وہ بھی بیوی سے ہم بستری کر کے آپ سے مسئلہ پوچھنے کے لیے آئے، تو آپ نے بھی وہی مسئلہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا وہی مسئلہ آپ بھی بتائیں گے، ہے کہ نہیں؟ آپ بتانے کے بعد وہ شخص آپ کے پاس عذر کرے کہ میرے پاس کچھ نہیں ہے، وہ میں سمجھ گیا کفارہ آپ بھی کیا نہیں دے کہنا چاہ سکتا، رہے ہیں۔ اور میرا جو میں کہنے کا مطلب ہے کہ شفاعت جو ہے، شفاعت یہ کا آپ کی مطلب بات میں نے غور سے سنا، آپ میری بات مکمل نہیں سن رہے ہیں۔ وہ میں وہ سمجھ بول گیا آپ رہا کیا ہوں، کہیں گے، آپ آپ کیا مسئلہ کہیں تک گے۔ محدود، میں مسئلہ تک محدود وہاں بیان نہیں کیا، میں نے کہا اچھا، کہ جہاں تک مسئلے کی بات ہے علماء بھی وہی مسئلہ بتائیں گے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی مسئلہ بتائے۔ آگے کیا فرمایا؟ آگے ان کے کفارہ بھی معاف فرما دیا، الٹا جو کھجور صدقے کی کھجور آئے تھے، کھجور بھی ان کو ہی دے دیا، اور وہ کھجور بھی کھائے، بچوں کو بھی کھلائے، صدقہ بھی ان کو حاصل ہوا، اور معافی بھی ہو گئی، کفارہ بھی بنا کفارہ کے معافی ہو گئی۔ آپ بھی ایسا بنا کفارہ کے معاف کر سکتے ہیں کسی کے ایسے روزے کی حالت میں اگر کوئی ہم بستری کرے؟ نہیں کر سکتے۔ یہاں حاجت روائی ہوئی صحابی کی، اور ہمارا دعویٰ یہاں سے حاجت روائی ہے، مشکل کشائی ہے، شفاعت ہے۔ اور قرآن میں سورہ منافقون میں اللہ فرماتا ہے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا يَسْتَغْفِرْ لَكُمْ رَسُولُ اللَّهِ رَوَّوْا رُؤُوسَهُمْ وَرَأَيْتَهُمْ يَصُدُّونَ وَهُمْ مُسْتَكْبِرُونَ۔ منافقون کی علامت یہ بتایا کہ جب تم ان سے کہا جائے کہ رسول کے بارگاہ میں آؤ اور توبہ استغفار کرو، اب توبہ استغفار تو کہیں بھی کیا جا سکتا ہے، رسول کے بارگاہ میں آنے کا مقصد کیا ہے؟ رسول کو سفارشی سمجھنا، اور رسول کے ذریعے سے اللہ سے معافی مانگنا۔ اور منافقوں کو یہی انکار تھا کہ توبہ کروں گا تو اللہ سے ڈائریکٹ کروں گا، رسول کے بارگاہ میں جانے کی کیا ضرورت ہے، رسول کو سفارشی ماننے کی کیا ضرورت ہے؟ کیا یہ بات ہے۔ مطلب کیا بول رہے ہیں، کون سی آیت پڑھ رہے ہیں، اس کا کیا ترجمہ کر رہے ہیں آپ؟ مجھے سورہ ترجمہ منافقون وَإِذَا پڑھیے۔ قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا، جب ان سے کہا جاتا ہے، منافقون سے کہا جاتا ہے آؤ، تعالوا، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا يَسْتَغْفِرْ لَكُمْ رَسُولُ اللَّهِ، تمہارے لیے رسول استغفار کریں گے۔ اب استغفار آپ گناہ کرے، آپ استغفار کرنا، معافی مانگنا اللہ کے بارگاہ میں آپ کو ہی ضروری ہے، مجھے ضروری نہیں ہے کہ آپ کے بارے میں میں استغفار کروں، لیکن یہاں رسول کو شفاعت کا شفیع کا درجہ ہے، شفیع المذنبین، گنہگاروں کی شفاعت فرمانے والے، میدان محشر میں بھی شفاعت فرمائیں گے مقام محمود پر فائز ہو کر، اور دنیا میں بھی شفیع المذنبین بنا کر اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے۔ اور یہ تفسیر کا حوالہ میں جو دے رہا ہوں قرآن شریف کی، اس تفسیر کو تمام جتنے باطل فرقے جن کو ہم باطل کہتے ہیں، اہل حدیث اور یہ البانی، شوکانی، انہوں نے بھی لکھا ہے کہ وفات کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ شریف کے پاس جو آیا تھا دیہاتی، اور وہ دیہاتی آ کر جو پکارا یا رسول اللہ میں آپ کے بارگاہ میں آیا، میرے گناہ بخشوا دیجیے، تو قبر شریف سے آواز آئی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ گواہی دیتے ہیں۔ جی اب یہاں پر
مسائل اور عقائد کا فرق نہیں ہے، میں نے بتایا نہیں، میرے جو کہنے وہی میں کہنا چاہ رہا ہوں، میرے جو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے پہلے مجھ سے جو کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم شافع ہیں، دیکھو شفاعت الگ چیز ہوتی ہے اور سفارش الگ چیز ہوتی ہے، آپ کو اس میں بھی فرق سمجھنا پڑے گا۔ آپ وہ بتائیے۔ سفارش پڑھ کے شفاعت پہ اس کو فٹ کر رہے ہو، یہ بھی غلط کر رہے ہو۔ آپ یہ بتاؤ کہ سفارش کسے کہتے ہیں اور شفاعت کسے کہتے ہیں، یہ بتاؤ۔ سفارش جو ہے اردو میں ہے اور شفاعت عربی میں ہے۔ دونوں میں کچھ فرق ہے کہ بالکل سیم ہے؟ جو زبان الگ ہوگا تو معنی میں کچھ نہ کچھ فرق ہوگا، لیکن مفہوم ایک ہی ہے۔ معنی ہوں معنی ایک تو معنی ہوتا ہے اور ایک مفہوم۔ ہاں، ہوں سفارش اور شفاعت میں ہوں معنی اگر معنی میں عربی میں کچھ الگ معنی میں آئیں گے، ہوں بہت سارے معنی ہوں گے، اور ہوں سفارش کا اردو میں بہت سارے معنی ہوں گے، نہیں لیکن نہیں، بہت مفہوم سارے دونوں کیا کا ہے، ایک ایک ہی ہی ہے۔ چیز ہے نا۔ سفارش مطلب کیا ہے سفارش؟ سفارش جیسا میں گناہگار ہوں، میں رسول اللہ کے نہیں بارگاہ نہیں، میں مدینہ گناہ کی شریف میں جاؤں سفارش گا، یا ضروری رسول نہیں ہے۔ اللہ۔ سفارش ایسا نہیں ہے کہ کسی گنہگار کی ہی بات رکھی جائے، سفارش میں کچھ بھی چیز کسی کے لیے اگر طلب کی جائے تو سفارش ہے۔ ایسا تھوڑی ہے ہاں ضروری کوئی گنہگار ہی ہے تو گناہ کی ہی جو درخواست لگائی جائے اس کو سفارش کہیں گے، اس کے علاوہ دوسری چیز کی لگائی جائے تو نہیں سفارش کسی کے اچھا، یہاں پر جو عبارت ہے سنیے، عبارت پر بھی ذرا غور کیجئے۔ کفار مکہ ان کو اچھا خدا ایک نہیں بات اور، سمجھتے ابھی تھے، حج کا خدا ٹائم کے چل بندے رہا ہی ہے، آپ سمجھتے تھے۔ بیان ویان کرتے ہیں کہیں مسجد میں امام ہے ایک پڑھاتے ہیں، کیا کرتے ہیں آپ؟ میں امامت کرتا ہوں۔ تو بیان کر رہے ہوں گے نا ابھی حج وج پہ؟ میں بیان تو الحمدللہ کرتا ہوں۔ اچھا، میں ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں کہ ہاں جیسے ابھی میں بھی مطالعہ کر رہا تھا تو میری نظر سے گزرا، پتہ نہیں آپ کی نظر سے گزرا ہوگا کہ نہیں، مطلب وہ والی بات نہیں ہے، کچھ میں بحث والی بات کر رہا ہوں، ایک بات بتانا چاہ رہا ہوں اسی پہ سے کہ کفار مکہ بھی بت کو، جیسے کہ ہم لوگ حج پہ جاتے ہیں تو کیا پڑھتے ہیں؟ لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد ہاں والنعمت۔ اسی طرح یہ جو تلبیہ ہے یہ پہلے کفار مکہ بھی پڑھتے تھے حج کے ٹائم پہ، لیکن تھوڑا سا الگ ہوتا تھا، ہاں پتہ ہے؟ جی، ان کا وہ علو حبلو کہتے تھے وہ۔ نہیں نہیں نہیں، مطلب لا شریک لک، اپن بولتے ہیں کہ تیرا کوئی شریک نہیں ہے، کس چیز میں شریک نہیں ہے یہ بتاؤ؟ اللہ کے بارگاہ میں جب ہم حاضری دیتے ہیں، ہوں وہاں طواف کرتے ہیں، ایک ہی ہوں بارگاہ کی طواف ہوتا ہے، اس کے علاوہ کسی اور بارگاہ میں حج صرف وہی ہوتا ہے، دوسرے اللہ کے اور کوئی گھر نہیں ہے، اور کسی کے بارگاہ میں بھی جا کے اگر ایسا طواف کریں گے اور طواف کر کے یہ بھی خدا کا بارگاہ اور اس میں بھی طواف نہیں جائز نہیں، ہے وہ کریں نہیں گے، پوچھ رہا ہوں میں یہ اور پوچھ اس رہا طرح ہوں اگر کوئی عقیدہ رکھے گا تو وہ بھی مشرک ہوگا، شریک۔ نہیں اللہ کے بارگاہ میں بھی، بارگاہ میں حج کرنے میں بھی اللہ کے علاوہ کوئی اور شریک نہیں ہے کہ اور کوئی بارگاہ میں حج ہو۔ ایک یہ واقعہ بھی موجود ہے، آپ کے فضائل اعمال میں بھی یہ واقعہ موجود ہے۔ ایک بزرگ جو ہے 40 حج کیے، ہوں اور جب یہ لبیک اللہم لبیک پکارتا وہ تھا، دوسری بات ہو رہی ہے، پھر لا وہ لمبی بات لبیک، ہو جائے گی۔ میرا صرف پوچھنے کا مقصد یہ ہے کہ جیسے وہ جو کفار مکہ تھے ان کا جو تلبیہ ہوتا تھا اس میں بھی وہ اسی طرح کی باتیں کرتے تھے، اللہ رب العزت کو معبود مانتے تھے، لیکن ان بتوں کو معبود حقیقی کا جو ان کا ترجمہ ہوگا ان کے تلبیہ کا کہ ہاں یہ معبود حقیقی تو نہیں ہے لیکن بیچ میں ہمارے یہ سفارشی ہیں، یہ اس آپ کا یہ ترجمہ۔ غلط کہہ رہے ہیں جناب۔ ہوں قرآن شریف میں قرآن شریف کا نہیں بول رہا ہوں فَاذْكُرُوا میں۔ اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ، سنیے، ہوں فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا۔ ہوں یہ آیت ہے، اس آیت کی شان نزول کیا ہے؟ اللہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب کفار مکہ حج کرتے تھے اور وہ اپنے باپ دادا کی بڑائی بیان کرتے تھے، ہوں ہاں، اور ہوں تکبیر و تحلیل کے سلسلے میں یہ آیات اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تم اللہ کی بڑائی بیان کرو، فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا، تم ہوں ایسا بڑائی بیان کرو جیسا تم اپنے باپ دادا کی بڑائی بیان کرتے تھے، اور اس سے بھی زیادہ، او اشد ذکر، اس سے بھی زیادہ بڑائی بیان کرو اللہ تعالیٰ کی۔ تو آپ جو کہہ رہے ہیں کفار مکہ بھی لبیک اللہم لبیک کہتے تھے، اس آیات سے تو اس کا انکار ہو رہا ہے۔ کفار مکہ اپنے باپ دادا کی بڑائی بیان کرتے تھے اور بتوں کی بڑائی بیان کرتے تھے، وہ علو حبلو ان کا نعرہ تھا۔
नहीं नहीं, मैं हाँ, आपको उलू हुबलू हदीस से साबित है। वो उलू हुबल, नहीं, हमारा ये हुबल, नारा हुबल जो है नारा बहुत बड़ा है। हुबल की बड़ाई हो, हुबल की जैसे शान बड़ा हो। ये, चलो छोड़ो ये चीज, वही हाँ उसी पे आ जाते हैं, बहुत लंबा हो रहा है ये, हाँ कहाँ से जी निकले बोलिए। थे। तो मेरा जो कहने का मतलब है कि कुफ्फार मक्का, आप सुनिए, एक बात मुझे बोल के बात आपको देता हूँ, आप बोलते रहिए, मैं सुनूंगा गौर से। पहले सुनिए। कुफ्फार मक्का एक खुदा की इबादत नहीं करते थे, खुदा को मुस्तकिल नहीं समझते थे, और बुतों को मुस्तकिल बिज़ात खुदा के अल्टरनेट समझते थे। यानी खुदा मुअत्तल हो चुके हैं, खुदा छुट्टी पे चले गए, थक गए हैं माज़अल्लाह। अब जो है सारे इख्तियार बुतों को है, और बुतों को वो लोग ये समझते थे कि अब हमारा बुत ही माज़अल्लाह सब कुछ करने वाले, अल्लाह ताला अब कुछ नहीं कर सकता। अल्लाह अल्लाह के पास सारी पावर खत्म हो जाए। अल्लाह ने बनाया, अल्लाह खालिक है, लेकिन अल्लाह ताला मालिक नहीं। मालिक अब ये बुत को दे दिया, अल्लाह ताला ने मालिक बना दिया। तो ये हमारा अकीदा ऐसा नहीं है, जमीन और आसमान का फर्क है। कुफार मक्का जो कहते थे अजअल आलिहता इलाहन वाहिदा मैं इन्न समझ हाज़ा गया, लशैउन उजाब। ये कुफार मैं मक्का का मैं कहना है मैं कि मैं समझ गया, हजारों खुदा मैं के, बोलूं। हमारे हजारों खुदा का हम इबादत छोड़कर एक खुदा की कैसे इबादत करेंगे, उनका ये कहना था। और मैं समझ कुलिया गया, जुहल काफिरून में भी कुलिया जुहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून वला अंतुम आबिदून मा अअबुद। ऐ कुफार मक्का, आए काफिरों, तुम जिस खुदा की इबादत करते हो उस खुदा की हम इबादत नहीं करते। हुजूर खुद फरमाते हैं कि यानी कुफार मक्का अलग किसी और खुदाओं की इबादत करते थे, और मुसलमान एक खुदा की इबादत करते थे। कुरान में कुल या अय्युहल काफिरून में इसका रोशन बयान है। हम्म। तो आप बताइए कुफार मक्का से क्या मुनासिबत है हमारी, आप अब बयान कीजिए। मैं बताता हूँ। अभी एक बात आपने कही है, थोड़ा सा टाइम देना मुझे, मैं आपको सुनाऊं। आपने कही है कि वो इस चीज को मानते थे कि अल्लाह ताला है, लेकिन अभी अल्लाह ताला ने अपना इख्तियार बुत को दे दिया है, ये बात कही है आपने। जी। ठीक, यानी अल्लाह ताला ने ही दिया है, बिज़ात इन बुतों के अंदर कोई ताकत नहीं रही है। हम्म। ठीक ठीक हो गया। जी। अब एक ये चीज सेम, ये अकीदा आप कहाँ फिट होता है, ये बताइए आप। हमारा तो कोई सेम अकीदा फिट नहीं होता। आप अब आपके ये नजर देखो, में अगर हो यानी तो बताइए। अल्लाह ताला ने बुतों को दे दिया, यानी किसी दूसरे को अपना पावर दे दिया है, अब उससे आप वो चीज ले सकते हो। यानी अभी, अब मैं एक सवाल करूंगा, फिर उसके बाद आपको ये अकीदा फिट कर दूंगा कहाँ है। एक सवाल करता हूँ मैं। हम बोलते हैं कि अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के लिए वो कोई माबूद नहीं, और या फिर ला शरीक अलग, ये अभी जैसे हज के दरमियान पढ़ते हैं कि अल्लाह हाँ, के कोई शरीक नहीं। किस चीज में कोई शरीक नहीं, ये बताइए। इबादत में, अल्लाह की सिफात में, अल्लाह की ज़ात व सिफात में, अल्लाह हाँ, की इबादत सिफात, में, अगर ये वजूद में। एक छोटा सा जवाब रहेगा, तो अल्लाह की ज़ातो सिफात के अंदर कोई भी खालिक की ज़ातो सिफात में कोई मखलूक शरीक नहीं। एक हो गया ना, ये जी। छोटा सा जवाब हो जाता है उसका, कि हम्म। अल्लाह ताला के शरीक, मतलब को किस चीज़ में हम नहीं मानते, ज़ातो सिफात में। जी। अब अल्लाह ताला की सिफात के अंदर अब आएंगे, तो ये सारी चीज़ें जो हम्म। ये हाजत रवा है, मुश्किल कुशा है, और ये सारी चीज़ें, ये सब अल्लाह की सिफात हैं। अब हम्म। इसमें आप मखलूक को, किसी भी मखलूक को शरीक करोगे, तो ये वही अकीदा हुआ कि अल्लाह ताला ने ये पावर इनको दे दिया है, लिहाजा आप अल्लाह ताला के बजाय इन्हीं से या इनके वसीले से ले ली जाए। मतलब अल्लाह यानी ताला, यह हाजत रवा मुश्किल कुशा ये अल्लाह ताला की सिफात है। इस वजह हाँ, से किसी और मखलूक को अगर ये सिफातें दे दी जाए और मखलूक के लिए माना जाए तो शिरक लाजिम आएगा, है ना। हाँ, ये वही अकीदा हुआ, जैसे सेम वही अकीदा हुआ जो अभी आपने कहा कि अल्लाह ताला ने, वो मक्का वाले कहते थे कि अल्लाह ताला ने इनको अपना पावर दे दिया है। अब आप वही कहोगे कि ये सब मुश्किल कुशा, हाजत रवा, और इसी तरह जो भी सारी चीज़ हैं, वो सारी ये अल्लाह की जो सिफातें हैं, अब ये सिफात किसी दूसरे में मानेंगे, तो ये वही अकीदा हुआ मुशरिकीन, जो आपने कहा कि अल्लाह ताला ने इनको ये पावर दे दी जो अल्लाह ताला की खुद ज़ात की पावर है। और हम तो कहते हैं कि सिफात में अल्लाह का कोई शरीक नहीं हो सकता, ज़ात तो बहुत
वराउल वरा है, लेकिन हाँ सिफात में भी शरीक नहीं हो सकता। तो अब ये सिफातें अगर हम शरीक कर रहे हैं तो या तो वो अल्लाह ताला ने नहीं दी, वो खुद ही उनके अंदर वो चीज़ है, ये तो हो नहीं सकता, क्योंकि अल्लाह ताला के यही बात आएगी आखिर में चल के कि अल्लाह ताला ने इनको दे जी। दिया है, अपनी सिफात का इनको पावर दे दिया है। तो ये उसी तरह हो गया जिस तरह मुशरिकीन मक्का मानते थे कि ये बुत अच्छा, जो है बात इनको समझ में पावर। आई। बात लंबी हो रहा है, अभी आजान भी हो जाएगी, फिर टाइम खत्म हो जाएगा। मैं एक बात इसका जवाब दे देता हूँ। हाँ दे जवाब दीजिए। ये है, आप मोमिन कहते हैं खुद को, मोमिन है ना आप? हाँ। आप मोमिन बोलिए, हम्म, आप मोमिन है? अरे यार इसमें मैं इसमें मोमिन। इसमें कोई शक नहीं, बोलिए आप हाँ, मोमिन है, बोलिए ना ऐसा अपने जुबान से। थोड़ा हाँ, कुछ ऐसी बात पूछिए जो मतलब नहीं ऐसा नहीं, यही लगे जहाँ बात इसी इख्तिलाफ का हो सकता जवाब है। है, जवाब के तौर पर बोल रहा हूँ। आप देखिए, अल्लाह की सिफात मैं बयान करता हूँ। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्लाहु अल मलिकुल कुद्दूसुस सलामुल मुमिन। हम्म। आप मुमिन किसकी सिफात है यहाँ? अब आप ये सिर्फ मोमिन है, अल्फाज का अल्लाह मोमिन खिलवाड़ है, कर तो रहे हो, शिरक आप नहीं हुआ। अल्फाज का खिलवाड़ कर रहे हो। अभी जब सिफात और शफारिश और शफात के बारे में कहा गया तो आपने कहा कि अल्फाज अलग हो सकते हैं, थोड़ा बहुत मफहूम एक हो सकता है। तो अल्लाह की ज़ात की जो सिफात अभी बयान करोगे अल मुमिन, तो उसमें जो मफहूम निकलेगा उसका मफहूम वही मुराद है जो मैं अपने आप को कह रहा हूँ कि मैं मोमिन हूँ, हैं? वही मोमिन है। लफ्ज अभी बिल्कुल आप सेम अभी है। 1 मिनट नहीं हुआ आपने वही कहा कि नहीं मफहूम नहीं, आप यहाँ, शफात और आप सिफारिश का एक अल्लाह की होगा। सिफात मोमिन है कि सिर्फ नहीं? सिर्फ अल्फाज का खिलवाड़ कर रहे हो आप, अल्फाज हकीकत का और खिलवाड़ मुराद नहीं, दोनों बहुत की सारे बहुत सिफात अलग है। इसमें, जितने भी नाम है अल्लाह के नाम है। सुनो, शिरक मुरा किस में लाजिम आएगा, शिरक आप का मैं कहीं बयान। उर्दू बोलते हैं तो उसका माना अरबी में ले जाते हैं, कहीं अरबी ये बोलते हैं उसका माना आप जो अरबी में मोमिन ले है, जाते हैं। ये अरबी में मोमिन है आप। अब मेरा दोनों अरबी ही है। एक सवाल कुरान में भी बहुत अल्लाह मोमिन कहा खुद इतना के लिए। इतना आसान आपने मतलब वो बात बोली है कि मुझे ज्यादा मुश्किल नहीं होगा इसको समझाने में। मैं जो मोमिन हूँ, है ना, हाँ, मैं जो मोमिन हूँ, आप अपने आप को मोमिन कहते हैं, मैं मोमिन कहता हूँ। तो आप मोमिन का क्या मुराद लेते हैं उससे? मोमिन है मतलब क्या मुराद है? ईमान वाला। ईमान वाला है ना? किस हाँ, चीज पे ईमान वाला है? अल्लाह अल्लाह पर, रसूल पर, हाँ, क़यामत के दिन पर, रोज़े महशर पर, अल्लाह पे किताबों किस पर, बात का रसूलों ईमान है? पर। अल्लाह पे आपका किस बात पे ईमान है कि अल्लाह ये सब मतलब सारी चीजों का हर चीज का पालनहारी हो? खालिक और मालिक है, हाँ हाँ। वाजिबुल वजूद है, मुस्तहिक है अब इबादत। यहाँ पे आप बहुत बड़ी गलती करोगे अगर मैं कहूँगा कि मैं मोमिन हूँ और मैं मोमिन का मुराद मैं ये लेता हूँ कि अल्लाह सारी चीज़ों का पालनहार है। नऊज़ बिल्लाह, मैं अल्लाह की सिफात जो मोमिन है उसको ये कहूँ कि अल्लाह किसी और पर ईमान लाता है और उसको आप पालनहार और खालिक और मालिक मानता है। ये तो अल्लाह के। एक चीज़ और सुन लो कि एक ही लफ्ज इस्लाम में, अगर आपने, इसीलिए मैंने पूछा था आप अगर मौलवी हैं क्या हैं, कि एक ही लफ्ज उसकी अरबी के अंदर, नहू के अंदर, या आपने और किताबें पढ़ी होंगी, उसकी निस्बत बदलती है तो माने अपने आप उसके अंदर बदल जाते हैं। जैसे कि आप ही का जो मशहूर जो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, सलातो सलाम है, सलात का अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ निस्बत करेंगे तो माना दूसरा होगा, हमारी तरफ निस्बत करेंगे तो दुआ के माने में हो जाएगा। जी। और इसी तरह, तो ये एक खिलवाड़ कर रहे हो आप अल्फाज से, हकीकत और मुराद इसका कोई नहीं फिट हो रहा है भाई। आप जो अल्लाह ताला खिलवाड़, मोमिन है, मैं मोमिन हूँ, देखिए, अरे ये कहाँ फिट हो रहा है यार? ये तो अल्लाह फिर ताला किस पे ईमान लाएगा? हम तो चलो अल्लाह पे ईमान ले आए, रसूल पे अब ले आए। बात ये अल्लाह सुनिए, अल्लाह किस पे ईमान लाएगा? किसको अपना माबूद मानेगा अल्लाह? ईमान लाने से माबूद मानने का नहीं हुआ ना। ईमान, मोमिन का ईमान मुराद क्या? सुनिए। अभी आपको जब सिफारिश और शिफात के अंदर मैंने पूछा तो आप यहीं पहुंचे थे कि मफहूम दोनों का एक है। अब मोमिन, मेरा मोमिन होना, अल्लाह ताला का मोमिन होना, दोनों का मफहूम एक करके दिखा दो। मैं अभी आपको बात यहीं बंद कर देता हूँ। मैं कहता हूँ ठीक है भाई, आपने हाँ, सही तो कहा। जैसा अल्लाह की सिफात मोमिन है, हाँ, आप भी मोमिन है। हाँ, यहाँ आप पर भी अल्लाह की मोमिन नहीं है, सिफात में मैं अलग आप मोमिन बोले, हूँ। मैं सुन लिया, भी अभी मैं बोलोगे बोलूं, तो मतलब ये मुकम्मल हो गया बात, दोनों सेम है। बात मुकम्मल सुने, मुकम्मल सुने। तो जब अल्लाह की सिफात मोमिन है और हमारी भी सिफात मोमिन है, कैफियत दोनों का अलग अलग है। अल्लाह के मोमिन होना अलग कैफियत में है। अल्लाह ताला के मोमिन का माना है अमान देने वाला, अल-मुमिन, अमान देने वाला। और हम ईमान वाला, मैं ईमान वाला इसलिए मैं मोमिन।
हाँ, इस तरह बहुत सारे नाम, रऊफुर रहीम, नहीं, वो अल्लाह दूसरा ताला फिर के बात लिए, बड़ी हो जाएगी, नबी के बात लिए बड़ी भी। हो जाएगी, मोमिन ही का कंफर्म कर दो। देखो यही हो रहा हाँ है शुरू से, एक बात होती नहीं है फिर दूसरी बात पे पहुंच जाते हैं। तो इसलिए मोमिन का जो आपने अभी बीच में बात लाई है, इसको हाँ, पहले कंफर्म करो कि मेरा मोमिन होना और अल्लाह ताला का मोमिन होना सेम कैसे हो सकता है। सेम नहीं है। मैं तो इसी तो तरह बोल अभी रहा हूँ, आपको, नाम अभी आप मुश्किल दूसरी बात, कुशा जब भी मैंने इससे पहले उसी एक सवाल तरह, किया, मैं मुश्किल मैंने कुशा को समझाने के लिए मोमिन लफ्ज लाया हूँ। नहीं इसी तरह नहीं मुश्किल कुशा, अल्लाह मुश्किल कुशा और नबी मुश्किल कुशा में बहुत फर्क है। जैसा आप फर्क मान रहे हो, सिफात में फर्क मान रहे हो, इसी सिफात में फर्क मानते हुए अल्लाह जब मुश्किल कुशा है, अल्लाह मुस्तकिल बिज़ात है, और नबी अल्लाह की अता से मुश्किल कुशा है। और कुफ्फार मक्का बुतों को मुश्किल कुशा मानते थे, वो बुतों को अपनी तरफ से सुनिए, मनगढ़ंत, अपने मनगढ़ंत अब अकीदा यहाँ था। पे भी एक बात और पूछिए, हमारा एक मुश्किल बात कुशा पूछिए, मानना कुरान के मुताबिक है। नबी मुश्किल सुनिए कुशा सुनिए है, कुरान के मुताबिक है। सुनिए, अब मैं एक बात पूछी। अभी आपने कहा कि अल्लाह ताला, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुश्किल कुशा हैं, वो अल्लाह ताला की अता से हैं, सही। हाँ और फिर इससे पहले आपने कहा कि मुशरिकीन मक्का जो बुत को मानते थे, अपना माबूद, वो ये मानते थे कि अल्लाह ताला ने इनको बना के इनको पावर दे दिया, यानी इनको अता इनको भी कर दिया गया, अल्लाह ताला ने इनको अपना पावर दे दिया। इसी हाँ। तरह अब ये मतलब सेम नहीं हो रहा है यहाँ पे। अच्छा, उसका जवाब दे रहा हूँ, सुनिए। सेम ऐसा यहाँ हम्म, कैसा होगा, जबकि हम्म, मुशरिकीन मक्का बुतों को मानने में झूठे थे, क्योंकि बुतों को अल्लाह ने दिया नहीं। ये खुद अपनी तरफ से अल्लाह पर बहतान लगा रहा है, इसलिए वो झूठे हैं। और हम अल्लाह पर बहतान नहीं लगा रहा है, अल्लाह ने दिया, कुरान से साबित है, हदीस से साबित है, अल्लाह के नबी अपने जुबान मुबारक से साबित फरमाया है। इसलिए हम अल्लाह अता करने पर कादिर है और अता किया है। और हम्म, अल्लाह कुरान में फरमाया, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बारे में, दाऊद अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह फरमाता है, हाजा अताउना फमनुन औ अमसिक बिगैर हिसाब। ये मेरी अता है, चाहे रोक लो चाहे बांटो। कौन सी आता, अब किस चीज सूरह की आता? स्वाद में है, देखो वाली अल्फाज, सुलेमान देखो अर्रिहा अल्फाज जब आसिफतन आप बोलते हो, यही तजरी गलती मैं देख बिअम्रिही रहा हूँ। रुखाअन हैसु सुनिए, असाब। अब मैं, आप सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने सुनिए, मैं, अता किया, अरे सुलेमान भाई, अलैहिस्सलाम की अता मानते हो? अता किस ही चीज में आता है, क्या चीज आता की उनको? हवा उनके ताबे कर दिया, वाली सुलेमान अर्रिहा आसिफतन तजरी हम्म, बिअम्रिही हम्म, रुखाअन हैसु असाब। हाँ, हैसु असाब, जिस रुख में चाहो, जिस हम्म, रुख में चाहो हवा को फेर दो, मेरी हम्म, अता। हम्म। तो ये इसे क्या कहा जाता है? इसे आता आता ही, के जब आता, सुलेमान अलैहिस्सलाम नबी थे ना वो? सुबह गुदु वहां शहर मरवा वहां शहर, सुबह 6 महीने का रास्ता चले जाते थे और शाम को 6 महीने का रास्ता चले जाते हैं, हवा उनके ताबे। और हम्म, इसके बाद अल्लाह फरमाता है, हाजा आता हूं ना, मेरी आता है। तो ठीक है, नबियों को अताई ताकत अल्लाह दिया। हम्म, और हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम मरियम के पास आकर फरमाया, ली अहाबा लकी गुलामन जकिया, कि मैं हम्म, तुमको एक साफ सुथरा बेटा देने वाला हूँ। तो हम्म, देने वाला जात अल्लाह की है, हम्म, लेकिन अल्लाह ने अता कर दिया, जिब्रील को जाके दो, मरियम हम्म, को दे दो। तो हम्म, मरियम जिब्रील जो देने आए, अल्लाह की अता से देने आए, हम्म, बेटा देने वाला अल्लाह। हम्म, तो एक बंदा, जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह का बंदा। हम्म, अब यहाँ बंदा अता कर रहा है, किस लिए अता कर रहा है? अल्लाह की अता से। अब ठीक है। बदर अरे की यार, लड़ाई अब में फरिश्ते बहुत आकर, लंबा टाइम हो जाएगा, इतनी सारी मिसालें मत दो, मैं समझ गया हूँ हाँ आप क्या है। मिसाल वो तो एक अल्लाह की एक आता थी वो। मिसाल दे दिया, मैं समझ कुफ्फारे गया। मक्का, अब लास्ट पॉइंट ये है, हम्म, कुफ्फारे मक्का जो बुतों को अताई मानते थे, वो बहुतान लगाते थे। अल्लाह ने हम्म, किसी बुत को इख्तियार नहीं दिया, अल्लाह ने हम्म, नबियों को इख्तियार दिया, ये हम्म, साबित है। इसलिए हम्म, हम सच्चे हैं, हम्म, मुशरिकीन मक्का झूठे हैं। तो हाँ, आप समझ मुशरिकीन गया। मक्का की मोहब्बत में आप इतना लीन है कि हम्म, मुशरिकीन मक्का को भी अल्लाह की अताई पावर साबित कर रहे हो, और मुशरिकीन हमारे मक्का से लिए किसको इनकार कर मोहब्बत रहे है? हो। अब देखो, ये तो बहुतान हो गया ना, अब आप अलग ट्रैक पे जा रहे हो। तो आप एक साथ मैंने तो क्यों अभी जोड़ रहे इतने हैं अदब से मुशरिकीन बात मक्का कर को रहा हमारे हूँ, साथ? और आप अब शुरू हो गए क्या उनकी मोहब्बत में? मुशरिकीन मोहब्बत क्या दलील है आपकी? फिर आप बार मैंने बार आपके क्यों कुछ अल्फाज मुशरिकीन ऐसे मक्का बोले? को हमसे जोड़ रहे हैं? आपके बुजुर्गों ने नहीं भी नहीं, जोड़ा। मैंने कुछ अल्फाज ऐसे बोले हैं नहीं नहीं, आपको आपके कि मैं बुजुर्ग ने उनसे जोड़ा मोहब्बत है, करता हूँ। उसी को आप उसकी मैं जस्टिफाई ये कर कह रहा रहे हूँ हो। कि ये जो वही मैं फिट कर रहा हूँ, अगर गलत है तो आप गलत साबित कर दो, लेकिन तो ये गलत चीज साबित कर दिया मैंने। हाँ ठीक है, मुशरिकीन आपने मक्का कर दिया ना, अल्लाह पर बहुतान लगाए। बस वहीं तक बात करो। अब हम ये बात इधर खत्म, क्यों भाग आगे रहे हो आगे बात कि कीजिए। आपको बड़ी मोहब्बत है? ये सब बदतमीजी वाली बातें होती है, ये अच्छी छोड़िए बात नहीं छोड़िए। है।
और फिर दूसरी चीज मैं बोल रहा हूँ कि ये जो अताई बोल रहे हो आप, ये वो सारी चीजें मौजज़ा किसे कहते हैं फिर? मोजेजा भी अल्लाह के अता से है। तो अब मौजज़ा सुनिए, नबियों के अल्लाह ताला आप जो मौजज़ा दे। बातें, जितनी देर बातें हुई, हाँ। हम अगले ट्रिप पे आगे बात करेंगे मोजेजा और नहीं नहीं नहीं, अंबिया किराम वही के यही बस इख्तियारात एक पर। मिनट, एक मिनट रुको, 1 मिनट भी नहीं। ये जो सुलेमान अलैहिस्सलाम हवा ताबे कर दी, ये क्या था? ये मौजज़ा था कि ये क्या था? मतलब मौजज़ा, सारी चीजें तो अल्लाह की तरफ से ही दी जाती हैं, नबी के हर लेकिन एक कदम कदम मोजेजा है। आप मोजेजा कह के कोई इख्तियार को आप उसको इनकार नहीं कर सकते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो भी सुनिए सुनिए, मौजज़ा किसे कहा जाता है? ऐसा उठा के कुछ भी नहीं कह दिया जाएगा कि हर चीज मौजज़ा किसे कहा जाता है। वैसे तो हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पूरी ही मौजज़ा है, वो आपकी शान है, लेकिन जैसे सुलेमान अलैहिस्सलाम और ऐसे बात कर रहे हो, तो इन्हें हम मौजज़ा कहेंगे या क्या कहेंगे इन्हें? आप तो ये मोजेजा बोल के निकल गए मोजेजा हो। भी कहेंगे और हाजत रवाई मुश्किल कुशाई भी कहेंगे, इख्तियार भी कहेंगे। मोजेजा क्यों तो कहेंगे? इख्तियार देने का, इख्तियार भी तो मोजेजा में ही दाखिल है ना। मोजेजा भी इख्तियार, इख्तियार मोजेजा, मोजेजा इख्तियार, दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। आप चाहे इख्तियार मानो या मोजेजा मानो। जो कोई अजीब व गरीब कोई बात है जो दूसरे मखलूक को नहीं दिया गया, दूसरे मखलूक को नहीं आता हुआ, हम्म, उस चीज को हम्म, आप मोजेजा मानो। लेकिन नबी के इख्तियार में अल्लाह ने दिया, और अल्लाह खुद फरमाता है हाजा अताउना। बहरहाल किससे नमाज का टाइम फरमाते? हो रहा है जनाबे वाला, ठीक है, फिर ठीक अगली ठीक बार इंशाल्लाह आपसे और बात करूंगा। ठीक अभी नमाज का टाइम होने जा रहा है और बारिश ठीक भी हो रही है। ठीक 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 है, फिर बात ठीक करेंगे। ओके, ठीक। शुक्रिया।